साहिर लुधियानवी का एक बहुत खूबसूरत शेर आपकी बाज़ौक़ समातों की नज़र। साहिर लुधियानवी कहते हैं, पैदाइश के दिन से मौत की ज़द में हैं, पैदाइश के दिन से मौत की ज़द में हैं, इस मुक़त्तल में कौन हमें ले आया है, इस मुक़त्तल में कौन हमें ले आया है। साहिर लुधियानवी का एक बहुत खूबसूरत शेर आपकी बाज़ौक़ समातों की नज़र। साहिर लुधियानवी कहते हैं, मैं और तुमसे तरके मोहब्बत की आरज़ू, मैं और तुमसे तरके मोहब्बत की आरज़ू, दीवाना कर दिया है गमे रोज़गार ने, दीवाना कर दिया है गमे रोज़गार ने। साहिर लुधियानवी ने अपनी नज़म ताजमहल में ताजमहल आगरा के ऊपर तंज़ का तीर चलाते हुए कहा कि एक शहनशाह ने दौलत का सहारा लेकर, एक शहनशाह ने दौलत का सहारा लेकर हम गरीबों की मोहब्बत का उड़ाया है मजाक, हम गरीबों की मोहब्बत का उड़ाया है मजाक। साहिर लुधियानवी कहते हैं, ये महलों ये तख्तों ये ताजों की दुनिया, ये महलों ये तख्तों ये ताजों की दुनिया, ये इंसान के दुश्मन समाजों की दुनिया, ये महलों ये तख्तों ये ताजों की दुनिया, ये इंसान के दुश्मन समाजों की दुनिया, ये दौलत के भूखे रवाजों की दुनिया, ये दौलत के भूखे रवाजों की दुनिया। ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है, ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है। ताजमहल की जो खूबसूरत और तारीख़ी इमारत है और जिसे मकबरा मुमताज़ महल भी कहा जाता है, ये दरअसल शाहजहाँ ने अपनी बीवी मुमताज़ बेगम की याद में तामीर करवाया था। इस इमारत की खूबसूरती और इस इमारत का जो तारीख़ी रेफरेंस है, इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इस खूबसूरत इमारत को आलमी सकाफ़ती विरसे के तौर पे तस्लीम कर लिया गया है और ये खूबसूरत इमारत जिसको ताज महल कहा जाता है, ये दरियाए जमुना के किनारे पर वाक़या है। लेकिन जो साहिर लुधियानवी हैं, वो इस इमारत के बारे में क्या नुक्ता नज़र रखते हैं और उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, ये भी हम जानने की कोशिश करते हैं। तो साहिर लुधियानवी कहते हैं, ताज तेरे लिए एक मज़हर उल्फ़त ही सही, तुझको इस वादिये रंगीन से अक़ीदत ही सही, मेरी महबूब कहीं और मिलाकर मुझसे। और साहिर लुधियानवी कहते हैं, बज़्म शाही में गरीबों का गुज़र क्या महनी, सब्त जिस राह में हों सितवत शाही के निशान, उस पे उल्फ़त भरी रूहों का गुज़र क्या मैनी, मेरी महबूब पसे पर्दा तशहीर वफ़ा, तूने सितवत के निशानों को तो देखा होता, मुर्दा शाहों के मुकाबर से पहलने वाली अपने तारीख मकानों को तो देखा होता। अनगिनत लोगों ने दुनिया में मोहब्बत की है, कौन कहता है कि सादिक न थे जज्बे इनके, लेकिन उनके लिए तशहीर का समा नहीं, क्योंकि वो लोग भी अपनी ही तरह मुफलिस थे। और फिर वो कहते हैं, ताज तेरे लिए एक मज़हर उल्फ़त ही सही, तुझको इस वादिये रंगीन से अक़ीदत ही सही, लेकिन मेरी महबूब कहीं और मिला कर मुझसे। साहिर लुधियानवी ने अपनी नज़म ताजमहल में ताजमहल आगरा के ऊपर तंज़ का तीर चलाते हुए कहा कि एक शहनशाह ने दौलत का सहारा लेकर, एक शहनशाह ने दौलत का सहारा लेकर हम गरीबों की मोहब्बत का उड़ाया है मजाक, हम गरीबों की मोहब्बत का उड़ाया है मजाक। ताजमहल आगरा के बारे में साहिर लुधियानवी क्या कहते हैं, आप भी समाअत फरमाइए। कहते हैं, एक शहनशाह ने दौलत का सहारा लेकर, एक शहनशाह ने दौलत का सहारा लेकर हम गरीबों की मोहब्बत का उड़ाया है मजाक, हम गरीबों की मोहब्बत का उड़ाया है मजाक। साहिर लुधियानवी का एक बहुत खूबसूरत कता आपकी बाज़ौक़ समातों की नज़र कर रखा हूँ। साहिर लुधियानवी कहते हैं, चंद कलियाँ निशात की चुनकर मुद्दतों महवे याद से रहता हूँ,
چند کلیاں نشاط کی چن کر مدتوں محو یاس رہتا ہوں، تیرا ملنا خوشی کی بات سہی، تجھ سے مل کر اداس رہتا ہوں، تیرا ملنا خوشی کی بات سہی، تجھ سے مل کر اداس رہتا ہوں۔ ساحر لدھیانوی کا ایک بہت خوبصورت شعر آپ کی باذوق سماعتوں کی نظر۔ ساحر لدھیانوی کہتے ہیں، میں اور تم سے ترک محبت کی آرزو، میں اور تم سے ترک محبت کی آرزو، دیوانہ کر دیا ہے غم روزگار نے، دیوانہ کر دیا ہے غم روزگار نے۔ ساحر لدھیانوی کا ایک بہت خوبصورت شعر آپ کی باذوق سماعتوں کی نظر۔ ساحر لدھیانوی کہتے ہیں، پیدائش کے دن سے موت کی زد میں ہیں، پیدائش کے دن سے موت کی زد میں ہیں، اس مقتل میں کون ہمیں لے آیا ہے، اس مقتل میں کون ہمیں لے آیا ہے۔ ساحر لدھیانوی کہتے ہیں، فقیر شہر کے تن پر لباس باقی ہے، فقیر شہر کے تن پر لباس باقی ہے، امیر شہر کے ارماں ابھی کہاں نکلے، امیر شہر کے ارماں ابھی کہاں نکلے۔ ساحر لدھیانوی کہتے ہیں، فقیر شہر کے تن پر لباس باقی ہے، فقیر شہر کے تن پر لباس باقی ہے، امیر شہر کے ارماں ابھی کہاں نکلے، امیر شہر کے ارماں ابھی کہاں نکلے۔ ساحر لدھیانوی کہتے ہیں، ستم کے اور بھی ہیں بہت سے رد عمل، ستم کے اور بھی ہیں بہت سے رد عمل، ضروری نہیں چشم تر کیجیے، ضروری نہیں چشم تر کیجیے۔ ساحر لدھیانوی کہتے ہیں، ستم کے اور بھی ہیں بہت سے رد عمل، ستم کے اور بھی ہیں بہت سے رد عمل، ضروری نہیں چشم تر کیجیے، ضروری نہیں چشم تر کیجیے۔ ساحر لدھیانوی کہتے ہیں، آئینے سے بگڑ کے بیٹھ گئے، آئینے سے بگڑ کے بیٹھ گئے، جن کی صورت جنہیں دکھائی گئی، جن کی صورت جنہیں دکھائی گئی۔ ساحر لدھیانوی کہتے ہیں، آئینے سے بگڑ کے بیٹھ گئے، آئینے سے بگڑ کے بیٹھ گئے، جن کی صورت جنہیں دکھائی گئی، جن کی صورت جنہیں دکھائی گئی۔ ساحر لدھیانوی کا ایک بہت خوبصورت شعر آپ کی باذوق سماعتوں کی نظر۔ ساحر لدھیانوی کہتے ہیں، کچھ اور بڑھ گئے جو اندھیرے تو کیا ہوا، کچھ اور بڑھ گئے جو اندھیرے تو کیا ہوا، مایوس تو نہیں ہیں طلوع سحر سے ہم، مایوس تو نہیں ہیں طلوع سحر سے ہم۔ ساحر لدھیانوی کہتے ہیں، مانا کہ اس زمیں کو نہ گلزار کر سکے، مانا کہ اس زمیں کو نہ گلزار کر سکے، کچھ خار تو کم کر گئے گزرے جدھر سے ہم، کچھ خار تو کم کر گئے گزرے جدھر سے ہم۔ ساحر لدھیانوی کہتے ہیں، ایک تہذیب ہے دشمنی کی، ایک تہذیب ہے دشمنی کی، ایک معیار ہے دوستی کا، ایک تہذیب ہے دشمنی کی، ایک معیار ہے دوستی کا، دوستوں نے مروت نہ سیکھی، دوستوں نے مروت نہ سیکھی، دشمنوں کو عداوت تو آئے، دوستوں نے مروت نہ سیکھی، دشمنوں کو عداوت تو آئے۔